नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेश है खुसूसी प्रोग्राम दफा 370 और सुप्रीम कोर्ट में जारी समाअत। नाजरीन, कश्मीर में 4 साल तक मुकम्मल खामोशी के बाद दफा 370 से मुतलिक सुप्रीम कोर्ट में दायर दरखास्तों पर रोजाना की बुनियादों पर समाअत जारी है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दरखास्तों पर जारी समाअत पर कश्मीर में कोई अवामी बहस या सेमिनार नहीं देखा जा रहा है और कश्मीर में माजी के बरक्स सड़कें खामोश हैं और लोग इस मामले पर तबसरा करने से गुरेज करते हैं। दर हकीकत मकामी रोजनामों और सोशल मीडिया प्लेटफार्मों ने भी आर्टिकल 370 पर किसी भी बहस से गुरेज किया है, जिसे मरकज ने 2019 में मनसूख कर दिया था और इसके नतीजे में जम्मू कश्मीर की 7 दहाइयों से ज्यादा की खुसूसी पोजीशन खत्म हो गई थी। ताहम गुज़श्ता रोज भारतीय जनता पार्टी ने श्रीनगर के अलावा कई दूसरी जगहों पर दफा 370 की मनसूखी की सालगिरह पर जश्न मनाया और दावा किया कि 370 की मनसूखी से जम्मू कश्मीर में तेज रफ्तारी से तरक्की के काम हो रहे हैं और यहाँ की आवाम खुश हैं। वहीं जब दूसरी जानिब देखते हैं तो इंतजामिया ने पीडीपी सरबराह महबूबा मुफ्ती और 1 दर्जन के करीब छोटे बड़े सियासी लीडरान को एहतियाती तौर नजरबंद रखा था। नाज़रीन, अगरचे हम इस मौजू पर तबसरा करना महफूज महसूस नहीं करते, तहम अवाम को सच बात कहना पी न्यूज़ का बुनियादी मकसद और उसूल है। हमारी टीम सभी समातों को करीब से देख रहे हैं। नाज़रीन, वादी में बहुत से मुबस्सिरीन का मानना है कि 2019 में भारतीय जनता पार्टी वाली मरकजी सरकार के अचानक और गैर मुतवक्का कार्रवाई यानी दफा 370 और 35A की मनसूखी ने कश्मीर में लोगों को दंग कर दिया और यहाँ की आवाम तब से आज तक इस मामले में बराबर खामोश है। ताहम दफा 370 की दरखास्तों की समाअत करने वाली सुप्रीम कोर्ट का लाइव लिंक को मकामी लोगों ने व्हाट्सएप समेत सोशल मीडिया पर बड़े पैमाने पर शेयर किया और समाअत के पहले दिन के लाइव लिंक को यूट्यूब पर लाखों मरतबा देखा गया। नाजरीन, अगरचे जम्मू कश्मीर की इलाकाई पार्टियां जैसे नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी 5 अगस्त 2019 के इकदाम को तब्दील करने के अपने मुतालबात के बारे में आवाज उठा रहे हैं, ताहम सच तो यह है कि इन जमातों ने अपनी दोहरी इक़्तिदार में इस अहम और हसास मामले यानी दफा 370 को मजबूत नहीं किया, बल्कि इसमें तरमीम करके अपने इक़्तिदार को बचाते गए। नाज़रीन, असल बात यह है कि यह समाअत दफा 370 को हटाए जाने के 4 साल पहले ही शुरू हुई थी। 5 अगस्त 2019 को हुकूमत हिंद ने 1954 के हुक्म को मनसूख करते हुए एक सदारती हुक्मनामा जारी किया, जिसमें हिंदुस्तानी आइन की तमाम दफात को जम्मू कश्मीर पर लागू किया गया। ये हुक्म हिंदुस्तानी पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में 2/3 अक्सरियत से मंजूर करदा करारदाद पर मबनी था। 6 अगस्त के बाद के हुक्म ने दफा 370 की शिक 1 के अलावा तमाम शिकों को मनसूख कर दिया और जम्मू कश्मीर रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 नाफिज किया गया था, जिसने रियासत को 2 मरकज के जेर इंतजाम इलाकों में तकसीम कर दिया था। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त गुजारों के कुल 18 वकला, जिनमें कपिल सिब्बल, गोपाल सुब्रमण्यम, राजू धवन, गोपाल शंकर नारायणन और नेताराम कृष्णन जैसे मारूफ वकला बहस कर रहे हैं, जबकि अटॉर्नी जनरल आर वेंकटा रमन, सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता मरकज की तरफ से बहस कर रहे हैं। वही सुप्रीम कोर्ट के 5 सीनियर जज चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ की सरबराही में दफा 370 पर बेंच की समाअत कर रहे हैं। यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि बेंच में शामिल जस्टिस संजय किशन कौल दूसरे सीनियर जज हैं। वो इस साल 25 दिसंबर को रिटायर होने वाले हैं। कहा जाता है कि उनकी रिटायरमेंट से पहले दफा 370 पर अदालत का फैसला आ जाएगा। नाज़रीन, समाअत के दौरान कपिल सिब्बल ने कहा कि ये कई लिहाज से एक तारीखी लम्हा है। ये अदालत इस बात का जायजा लेगी कि 5 अगस्त 2019 को तारीख को क्यों फेंका गया। उन्होंने कहा कि क्या पार्लियामेंट ने जो अमल अपनाया है वो जमहूरियत के मुताबिक है? क्या जम्मू कश्मीर के लोगों की उम्मीदों को दबाया जा सकता है?
یہ تاریخی ہے کہ کیونکہ عدالتی کیس آنے میں 5 سال لگے اور وہاں یعنی جموں کشمیر میں 5 سال تک کوئی منتخب حکومت نہیں ہے۔ جمہوریت کی بحالی کا مطالبہ کرنے والوں نے اس آرٹیکل کو ختم کر دیا، اور کیا ایسا کیا جا سکتا ہے؟ کیپل سبل نے کہا کہ ہم یہاں اس بنیاد پر کھڑے ہیں کہ جموں کشمیر کا ہندوستان میں انضمام ناقابل تردید ہے۔ 2 بار کہا، ناقابل تردید ہے اور ہمیشہ ناقابل تردید رہے گا۔ اس کے باوجود ایک غیر آئینی عمل کے ذریعے پورے ڈھانچے کو تبدیل کر دیا گیا۔ کیا جموں کشمیر کے لوگوں کی مرضی کو اس طرح خاموش کیا جا سکتا ہے؟ جموں کشمیر میں پچھلے 5 سالوں سے کوئی نمائندہ جمہوریت نہیں ہے۔ جمہوریت کی بحالی کی آڑ میں ہم نے جمہوریت کو تباہ کیا۔ کپل سبل نے مزید کہا کہ ریاست جموں کشمیر تاریخی طور پر یونین میں مربوط ریاستوں کے برعکس ایک منفرد رشتے کی نمائندگی کرتی ہے۔ کیا 2 خود مختاروں کے درمیان وہ منفرد رشتہ اس طرح ختم ہو سکتا ہے؟ کیپل سبل نے کہا کہ گورنر نے جموں کشمیر کی اسمبلی کو جون 2018 سے ایک پارٹی کے اقتدار چھوڑنے کے بعد معطل رکھا۔ یہ دیکھنے کا موقع بھی نہیں دیا گیا کہ نئی حکومت بن سکتی ہے یا نہیں۔ آئین ساز اسمبلی کی مشق ایک سیاسی مشق ہے۔ ہندوستان کے آئین کا مسودہ تیار کرنا ایک سیاسی مشق ہے، اور ایک بار مسودہ تیار ہو جانے کے بعد تمام ادارے آئین کے تحت چلتے ہیں۔ ان حالات میں پارلیمنٹ کے اختیارات کا استعمال محدود ہے۔ پارلیمنٹ کو خود آئین ساز اسمبلی میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ آج پارلیمنٹ قرارداد کے ذریعے یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہم آئین ساز اسمبلی ہے۔ وہ کوئی ایسا قانون پاس نہیں کر سکتے جو فہرست سے باہر ہو۔ کس قانون کے تحت اس کو ختم کر دیا گیا؟ کیپل سبل کے اس دلیل پر چیف جسٹس آف انڈیا چندرچوڑ نے کیپل سبل سے سوال کیا کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پارلیمنٹ دفعہ 370 کو منسوخ کرنے کے لیے اپنی ابتدائی ترمیمی اختیارات کا استعمال نہیں کر سکتی تھی؟ کیا یہ دفعہ 370 کو آئین کے بنیادی ڈھانچے کے اصول کے برابر کرنے کے مترادف نہیں ہوگا جب آپ کہتے ہیں کہ دفعہ 370 کی منسوخی کبھی نہیں ہو سکتی؟ وہی جسٹس ایس کے کول نے کیپل سبل سے پوچھا، بنیادی ڈھانچہ آئین کی ضروری خصوصیات کو مجسم کرتا ہے، جیسے وقار، آزادی، بھائی چارہ، سیکولرزم وغیرہ جیسے پارلیمنٹ تبدیل نہیں کر سکتی۔ ناظرین، سپریم کورٹ میں دفعہ 370 اور 35A پر سنوائی جاری ہے۔ تمام لوگوں کی نظریں عدالت عظمیٰ پر ہے، خاص کر جموں کشمیر کے لوگوں کی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا 5 اگست کا فیصلہ درست تھا یا غلط۔ اس کا فیصلہ سپریم کورٹ کو کرنا ہے۔ فیصلہ کب آئے گا، کب تک یہ کیس چلے گا، ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تاہم ماہرین کی رائے ہے کہ 25 دسمبر سے پہلے فیصلہ آنا ممکن ہے، چونکہ بینچ میں شامل جسٹس سنجے کشن کول دوسرے سینئر ترین جج ہیں۔ وہ اس سال 25 دسمبر کو ریٹائر ہونے والے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ان کی ریٹائرمنٹ سے پہلے دفعہ 370 پر عدالت کا فیصلہ آ جائے گا۔ ناظرین، یہ تھی دفعہ 370 پر اب تک کی سپریم کورٹ میں کارروائی۔ ناظرین، مزید اپڈیٹ کے لیے ہماری چینل پی نیوز کو سبسکرائب کریں اور آپ فیس بک پیج پر بھی فالو کریں۔ شکریہ۔